बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिन नबिय्यीन। शाहरुख शहबाज वड़ाइच, मेरे फाइनेंस सेक्रेटरी, मेरी सेक्रेटरी साहिबा सबाहत रिजवी साहबा, और आज हमारी शोला बयान मुकर्रर रबिया बाजवा साहबा यहाँ मौजूद नहीं हैं, वो अपने किसी हवाले से लाहौर से बाहर थीं। और मेरी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के गयूर वकला बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। सच मानिए, जब हाउस होता है ना तो दिल चाहता है कि तमाम वकील अपने सब काम छोड़ के यहाँ पे मौजूद हों, लेकिन वो कहते हैं फ़िक्र मुआश बहुत ज़ालिम है लोग। और जैसे हमारे जज साहबान बैठे हैं, वो ये भी बर्दाश्त नहीं करते कि बार का हाउस भी किसी हवाले से हो। वो वकला को इसी अंदाज़ में ट्रीट कर रहे होते हैं कि जी आएँ अपने केस करें, हम क्या करें, वो तो आपका अपना मामला है। ये हमारा अपना मामला नहीं है, ये आपका भी अपना मामला है। इसे अपना समझेंगे तो बचत होगी, वरना बचत नहीं है। वो मैं अभी स्क्रॉल कर रहा था तो मैंने एक शेर पढ़ा। शेर मुझे वैसे याद नहीं रहते, वही होता है जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। लेकिन एक दोस्त ने बड़ा खूबसूरत, मैं चीफ़ साहब की नज़र करता हूँ, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की नज़र करता हूँ कि वो जब सबको कहते हैं कि जी शायद आपको काम नहीं आता, मुझे बहुत काम आता है, तो उनके हवाले से मुझे फ़ौरी ये शेर स्क्रॉल करते हुए, वो कहते हैं ना, दिल चाहे किसी चीज़ को हासिल करने के लिए तो अल्लाह पाक फ़ौरन अता करते हैं। तो उस शख्स ने लिखा था, जो सबके लिए साहिबे किरदार बहुत थे, जो सबके लिए साहिबे किरदार बहुत थे, वो अपनी अदालत में ख़ताकार बहुत थे। ये अभी एक सेकंड पहले की बात है, और इस बात को मैं इस बात से मंसूब करता हूँ कि जो हमारे बुज़ुर्ग कहते हैं कि इंसान को पहले अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, अपने अंदर की सिफ़ात को ढूंढना नहीं है, अपने अंदर की गलतियाँ, कोताहियाँ, ख़ताओं को ढूंढना होता है। हम जब एक उंगली किसी शख्स पे उठाते हैं तो भूल जाते हैं कि 4 उंगलियां हमारी तरफ हैं। हमें वो उंगली उठाने से पहले देखना है कि यहाँ क्या है। क्या हम वो साहिबे किरदार हैं जिस इज्जत की हम डिमांड कर रहे हैं? क्या हमारा किरदार वही है? क्या हमारा कंडक्ट वही रहा है? अभी कुछ दिन पहले तो आप जुडिशरी से NRO लेके निकले थे। जब आपके खिलाफ रेफरेंस था तो वो रिव्यू पिटीशन में मैं समझता हूँ काजी साहब आपको NRO दिया गया था, और इस वजह से आज आप काजी के ओहदे पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन के बैठे हुए हैं। उस बात पे मैं बहुत ज़्यादा बात इसलिए नहीं करूँगा कि सोचना है इन्हें कि ये 22 करोड़ अवाम अपने फंडामेंटल राइट्स की बात कर रही है। मैं सलाम पेश करता हूँ, आज राहील कामरान चीमा ने जो अपनी रिक्वेजिशन दी, वो इस घुटन के माहौल में बारिश का पहला कतरा बने। आज समझा जाता है कि शायद इन परवरदा लोगों के हवाले से कोई बात की जाएगी तो कुछ लोग नाराज़ हो जाएंगे। नाराज़गी मोल लेना हमें आती है, उसका कोई खौफ नहीं है। उसका खौफ इसलिए नहीं है कि हमने अपने ऊपर तमाम जबर, जुल्म बर्दाश्त करने सीख लिया है।
آپ جتنا زیادہ ظلم کرتے ہو یہ کالا کوٹ اتنی طاقت کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ اس نے ہمیشہ رول آف لا کے لیے کھڑے ہونے کا عزم کیا ہے۔ یہ جو سلطانوں کو یہاں پہ بنا کے لایا جاتا ہے، یہ جہاں پہ حکمرانوں کو بنا کے لایا جاتا ہے، یہ نئی روایت نہیں ہے، یہ ہم نے پہلے بھی یوں ہی دیکھا۔ پولیٹیکل انجینئرنگ کی جاتی ہے، اس بندے کو حکومت دی جاتی ہے۔ یہ عمل ایک کنوکٹڈ کے لیے پہلی دفعہ دیکھا جا رہا ہے۔ یہ کنوکٹڈ کے لیے یہ سہولتیں کہاں سے آئیں؟ میرا سوال اگلا یہ ہے، چیمہ صاحب آپ نے تو کہا کہ یہاں پہ ان کو ایک مراعات کے ساتھ عدالتوں کو محکوم بنا کے یہاں پہ ایئرپورٹ کے اوپر عدالتیں لگائی گئی ہیں۔ عملاً جب عملہ وہاں پہ بائیو میٹرک کرنے کے لیے چلا گیا تو وہ عدالت تو اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر لگ گئی تھی۔ اس کے بعد تو ہمیں سمجھنا دور نہیں تھا کہ یہ عدالتیں کیا کرنے جا رہی ہیں، لیکن ہم یہاں تک پریشان ہیں، ہم یہاں تک سمجھتے ہیں کہ کہیں کوئی جاندار جج جو ہے ہم سے سوال کر لے گا تو ہم جواب کیا دیں گے۔ ہم نے اپنے اسٹوجز کے ذریعے، اس پنجاب گورنمنٹ کے ذریعے عدالت کی دی ہوئی سزا کو معطل کروا لیا۔ ہمیں تو وہ خوف پیٹنا تھا۔ کس کو یہ حق حاصل ہے؟ کہتے ہیں یہ قانون اجازت دیتا ہے، 401 کے اندر یہ اجازت ہے کہ کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ سزا معطل کر سکتی ہے۔ یاد رکھیں یہ قانون جوڈیشری کی ایگزیکٹو سے سیپریشن سے پہلے کا قانون ہے۔ آج یہ حکومت 401 کو انووک کرتے ہوئے کسی کو NRO نہیں دے سکتی، کسی عدالت کی سزا کو معطل نہیں کر سکتی۔ کہاں بیٹھے ہیں ہم؟ اس غیر قانونی، غیر آئینی حکومت کے پاس جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کہلاتی ہے، جسے آج کا عام وکیل، آج کا اس ملک کا ہر شہری ایک چیئر ٹیکر گورنمنٹ کا نام دے رہی ہے، اس کے پاس کہاں سے یہ اختیار آ گیا؟ اگر یہ اختیار استعمال کرنا تھا تو پھر کہاں گئی یہ ایڈوائس جو 401 کا سب سیکشن 2 کہتا ہے کہ اس عدالت سے ایڈوائس لی جائے گی؟ کہاں اس کی اوپینین ہے؟ اس ججمنٹ کے اس پیراگراف کو تو ریفر کر دیا گیا ہے جس کے اندر بیماری کی حالت میں میٹر کو ریفر کیا گیا تھا، اور اس بیماری کی آشکاری اس وقت ہو گئی تھی جب لندن میں برگر کھاتے ہوئے آپ وہاں پہ ہائیڈ پارک میں تھے، وہ اس وقت ٹرن ڈاؤن ہو چکی ہے۔ آج کیسے آپ اس کو ریٹروسپیکٹیولی انووک کر لیتے ہو؟ کیسے آپ ایک نئی اپلیکیشن کو انٹرٹین کر لیتے ہو؟ کیسے اس سزا کو معطل کر دیتے ہو؟ اس بات کا تو ہمیں بہت پہلے علم تھا کہ یہ غیر جانبدار حکومت نہیں ہے۔ ایک ریاست دو دستور۔